सबसे पहले इस वीडियो को लाइक करें और मजीद वीडियोस के लिए हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम कराची टुडे और मैं हूं आपका मेज़बान बिलाल ख़ान। कोरोना वायरस जिसने पूरी दुनिया को इस वक्त जकड़ के रखा हुआ है, ये वबा फैल चुकी है बहुत से ममालिक में और पाकिस्तान की अगर बात की जाए तो यहां पर भी तादाद बढ़ती हुई नज़र आ रही है। कोरोना वायरस परेशानी का सबब तो है लेकिन आपने परेशान नहीं होना है। कुछ बातें हैं जो यहाँ पर आज रखना चाहूँगा। इस सेगमेंट को रखने का मकसद यही था कि जो पैनिक क्रिएट किया जा रहा है, एक वावेला मच चुका है कि हर छींक कोरोना ही है। वो कहते हैं ना कि हर चमकती चीज़ सोना नहीं होती और हर छींक कोरोना नहीं होती, तो इसी के ऊपर आज बात की जाएगी। और ये भी गलत फहमी कि गर्म इलाकों में नहीं फैलता, एहतियाती तदाबीर क्या होनी चाहिए और अगर किसी को नज़ला या खांसी हो जाए तो फिर फर्स्ट स्टेप क्या होना चाहिए मेडिकेशन का, इसी पर बात करेंगे। हमारे साथ इस वक्त हमें ज्वाइन कर चुकी हैं, आइसोलेशन वार्ड की इंचार्ज हैं डाउ यूनिवर्सिटी की डॉक्टर शोभा लक्ष्मी। बहुत शुक्रिया मैम ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले जानना चाहूंगा इस वक्त सूरत हाल क्या है मुल्क भर की भी और इस स्पेसिफिकली सूबे या फिर इस शहर के हवाले से। देखिए सूरत हाल ये है कि दिन ब दिन केसेस तो बढ़ते जा रहे हैं, आप देख भी रहे हैं, मीडिया पे भी आ रहा है, एवरी डे द नंबर इज इंक्रीजिंग। और ऑब्वियसली ये तो सिर्फ वो हैं जो कि टेस्टेड हुए हैं या रिपोर्टेड हैं, जो टेस्टेड नहीं हुए या जिन्हें शक व शुबा नहीं है या जिन्हें कोई अलामतें नहीं है वो भी तो डिजीज फैला रहे होंगे ना। तो इस लिहाज से मुझे लगता है कि नंबर इससे कहीं ज्यादा है, लेकिन अच्छी बात यह है कि हमारे पास इतने सिवियर केसेस रिपोर्ट हुए, जो भी केसेस रिपोर्ट हुए हैं अल्लाह का शुक्र है वो अच्छी कंडीशन में, वो सीरियस कंडीशन में हमारे पास इतने मरीज नहीं है, तो ये एक पॉजिटिव फीचर है। अच्छा, आज का इस सेगमेंट का रखने का मकसद ये है कि एक खौफ हराज फैला हुआ है, ठीक है परेशानी का सबब है, परेशान होना या फिर एहतियात करना ज्यादा जरूरी है, लेकिन बिला वजह परेशान हो जाना क्या कहेंगे इस पर? देखिए बिला वजह की परेशानी नहीं है ये, इस वक्त पूरी दुनिया में अराउंड 3 लाख लोग जो है वो इन्फेक्ट हो चुके हैं, ठीक है, और रफली 9000 से ज्यादा की डेथ हो चुकी है। तो ऑब्वियसली परेशानी की तो बात है कि अगर एक सीरियस टॉपिक है ये, हाँ कि ठीक है 1% भी अगर आपकी डेथ हो जाती है तो आप इम्पैक्ट देखें अगर आपके वाइड स्प्रेड ये फैल जाता है। तो गवर्नमेंट ने मेरे ख्याल से बहुत ही अच्छे मेजर्स किए हैं, उन्होंने लॉकडाउन कर दिया है, ऑफिस बंद कर दिए, स्कूल बंद कर दिए, मॉल बंद कर दिए, होटल्स बंद कर दिए, लेकिन अब लोगों पे है, मैंने ये देखा है कि लोग इसको बहुत कैजुअली ले रहे हैं। अभी भी जो वो आपको डिस्टेंस कहा जाता है कि 6 हफ्ते का डिस्टेंस रखें, ये जरूरी ना जाए बाहर, हाथों की सफाई का ख्याल रखें, वो अभी तक लोग उसको इम्प्लीमेंट नहीं कर रहे। मोटरसाइकिल पे भी लोग घूम रहे हैं, गाड़ियां भी फुल जा रही हैं, इधर उधर जा रहे हैं, और नहीं तो अगर छुट्टियां है तो एक रिश्तेदारों के घर आने जा रही है, सदा जा रही है। अच्छा, प्रिकॉशंस के हवाले से क्या बताना चाहेंगी? देखिए प्रिकॉशंस आपकी यही है कि ये वायरस जो है वो कॉन्टेक्ट से फैलता है या ड्रॉपलेट से फैलता है। ड्रॉपलेट में जब हम खांसते हैं या छींकते हैं तो जो हवा में छोटे छोटे पार्टिकल्स आ जाते हैं उनसे ये वायरस तेजी से फैलता है और जाके 1 मीटर के बाद ये गिर जाता है। तो इसके लिए कोशिश करें कि आप जो है हाथ किसी भी चीज़ को टच करें तो अपने हाथ धोएं, हाथ मिलाने से गले लगने से गुरेज करें, गैर जरूरी घर से बाहर ना जाएं, घर से काम करें, आप एक दूसरे के घर आना जाना कुछ अर्से के लिए ना करें। हाँ, फोन पे आप बिल्कुल बात कर सकते हैं, अल्कोहल वाइप से स्प्रिट्स और बाजार में मिलते हैं उससे आपके घर पे जो फर्नीचर है या रिमोट है या जो चीजें हैं आईपैड है गैजेट्स है उसको साफ करें। और अगर आपको खांसी जुकाम या बुखार या फ्लू के सिम्टम आते हैं तो आप लोगों से अलग हो जाए, आप अपने आप को कुछ अर्से के लिए एक कमरे तक महदूद रखें, और अगर आपकी हालत मजीद खराब होती जा रही है तो आप प्लीज डॉक्टर से रुजू करें जो आपको देखेगा, स्क्रीन करेगा और फिर आपको बताएगा कि आपको टेस्टिंग की जरूरत है या नहीं। अच्छा ठीक है, ये बहुत अच्छी आपने इन्फॉर्मेशन शेयर की है। अगर मैं इब्तदाई मराहिल की बात करूं, जैसे ये टेस्ट काफी महंगा है, ये टेस्ट अगर करवाना चाहे हर कोई
تو اگر کسی کو نزلہ یا کھانسی ہو جائے تو کیا ضروری ہے کہ وہ کرونا ہی ہو یا پھر احتیاطی تدابیر میں ابتدائی طور پر کیا پریکاشنز کرنی چاہیے؟ دیکھیں ضروری نہیں ہے, بہت سارے جراثیم جو وائرل انفیکشنز ہوتے ہیں سانس کی نالی کو یا زکام, بہت سارے وائرل انفیکشنز پھیلاتے ہیں, تو ضروری نہیں ہے کہ وہ کرونا ہی ہو. جی عام نزلہ کھانسی زکام انفلوئنزا بھی ہوتا ہے, تو ایسی صورتحال میں نے آپ کو کہا نا ڈسٹینسنگ, وائرس خود بخود آپ کی باڈی سے کلیئر ہو جاتا ہے, لیکن آپ اپنے آس پاس ماسک کا استعمال کریں, ہاتھوں کی صفائی کا خیال رکھیں, منہ ناک پہ ہاتھ نہ لگائیں, غیر ضروری آپ جو ہے وہ سرفیسز کو ٹچ نہ کریں, اور کلیننس کا خیال رکھیں, اور آپ اپنے آپ کو آئسولیٹ کر لیں. اچھا آئسولیشن وارڈ کے حوالے سے بھی کچھ جاننا چاہوں گا, اب تک کراچی کے اندر ٹوٹل کتنے کیسز آ چکے ہیں یا پھر جو ٹیسٹ کیے جا چکے ہیں وہ ان کی تعداد کیا ہے؟ دیکھیے میں دوسرے یونٹ یا دوسرے ہاسپٹل پہ تو کمنٹ نہیں کروں گی, ہمارے پاس داؤ میں تقریباً 200 سے زیادہ افراد ڈیلی آتے ہیں, ہم ان کا معائنہ کرتے ہیں, ہم دیکھتے ہیں کہ ان کی کوئی کانٹیکٹ ہسٹری ہے یا نہیں ہے, ٹریول کی ہسٹری ہے یا نہیں ہے, یا کہیں ان کا کسی ٹریولر سے کانٹیکٹ ہے یا نہیں, یا ان کو سمپٹمز ہیں یا نہیں, اور اگر مطلب ڈاکٹرز کو لگتا ہے کہ ان کو ٹیسٹ کی ضرورت ہے تو پھر ہم ان کا ایک ٹیسٹ لیتے ہیں جس میں ہم ناک میں ایک اسٹک ڈال کے اس کا سیمپل لیتے ہیں, اور پھر ہم اس ٹیسٹ کو رن کرتے ہیں, جس کو ویسے کاسٹ 7,000 سے 8,000 ہے کمرشلی, لیکن گورنمنٹ ابھی فری آپ کو پرووائڈ کر رہی ہے کچھ سینٹرز میں, جیسے سول ہو گیا, انڈس ہو گیا, جنا ہو گیا, ڈاؤ ہو گیا, اس کو ہم پھر رن کرتے ہیں, اس ٹیسٹ کو رن کرتے ہیں, اور پھر 6 سے 8 گھنٹوں میں ہمارے پاس. اچھا یہ جو آپ نے 4 کیمپسز کے نام لیے یہاں پہ فری آف کاسٹ ہے, سندھ حکومت بیئر کر رہی ہے خرچہ؟ جی ٹھیک ہے, آپ اس کو شیئر کر رہی تھی, کنٹینیو کیجیے گا, کیسے اس کا جو ہے وہ ٹیسٹ ہوتا ہے؟ اس کا ٹیسٹ میں نے آپ کو بتایا نا, ناک میں ایک اسٹک ڈال کے ٹیسٹ کرتے ہیں, ہاں, اور سر میں 7 سے 8 تقریباً 24 سے 48 گھنٹے میں سر ہم لوگوں کو بتا سکتے ہیں کہ وہ پازیٹو ہے یا نیگیٹو ہے. ٹھیک ہے, ابھی اگر میں جاننا چاہوں فیکٹس اینڈ فیگرز جاننا چاہوں تو کتنی ٹیسٹنگ کٹس موجود ہیں ہمارے پاس؟ دیکھیں ٹیسٹنگ کٹس ہمارے پاس اتنی موجود نہیں ہے, بیکاز ڈبلیو ایچ او کی کنسائنمنٹ شاید کینسل ہو گئی ہے, ٹیسٹنگ کٹس جو ہے ہم باہر سے پروکیور کرتے ہیں, لوکلی اویلیبل نہیں ہے, تو بہت لمیٹیڈ ہے, اس لیے جو بھی ہمارے پاس آتا ہے ہم ہر کسی کا ٹیسٹ آفر نہیں کر سکتے, ہم صرف کلیکٹڈ پاپولیشن جس میں ہمیں لگتا ہے کہ ان کو خدشہ ہوگا انہیں کا ٹیسٹ کرتے ہیں, بیکاز ہم سارے ہمارے پاس اتنی کٹس ہی نہیں ہے کہ ہم سب کی سیمپلنگ کر سکے. آپ جو ڈاکٹرز ہیں آبویسلی یہ بڑی ایک کرٹیکل کنڈیشن ہے, کیونکہ ڈاکٹرز تو نہیں گھر جا سکتے, ان کے لیے تو آبویسلی یہ کام کرنا ہے, فریضہ سر انجام دینا, تو اپنی سیفٹی کے لیے کیا کر رہے ہیں ڈاکٹرز؟ دیکھیں ہم صبح 7 بجے سے رات 1 بجے تک کام کریں, اور میں اپریشیٹ بھی کرتا ہوں آپ ڈاکٹرز کے تمام ایوری برڈن ہے, لیکن ہم بھی پھر جب پیشنٹ کو ایگزامن کرتے ہیں تو ہمیں ایک پروٹیکٹیو گیئر, ہم اس کو کہتے ہیں, ہم پراپر ایک ماسک پہنتے ہیں, گاؤن پہنتے ہیں, گلوز پہنتے ہیں, سینیٹائزر یوز کرتے ہیں, بٹ آف کورس رسک تو ہے, رسک تو ڈاکٹرز کو سب سے زیادہ ہے. اور سندھ حکومت کی اگر بات کروں تو کوآپریٹ کر رہے ہیں آپ اب ڈاکٹرز کے ساتھ؟ بالکل بالکل بالکل, آئی مین سندھ گورنمنٹ از ایکچولی آئی تھنک آپ کے چاروں پروونسز میں سندھ اور سندھ کے سی ایم صاحب سب نے بہت اچھا ریسپانس جو کیا ہے, آئی مین دیٹس ویری کمینڈیبل, آپ کسی بھی انٹرنیشنل سے کمپیئر کریں گے تو ہماری جو ریسپانسز ہیں دے آر دا بیسٹ, اسی کی وجہ سے یہ چیزیں اتنی کنٹرول میں, ادر وائز تو یہ پہلے کتنا کریٹ ہو کہ اب سنبھال ہی نہ سکیں, آئی مین آئی ایم آئی ٹوٹلی اپریشیٹ. اچھا میں ایک چیز کی کنفرمیشن کرنا چاہوں گا, جیسے یہ کہا گیا تھا کہ گرم علاقوں میں یہ وائرس نہیں پھیلتا, تصدیق کریں گے اس کی یا تردید کریں گے, صحیح ہے یا غلط ہے یہ؟ دیکھیں ابھی کچھ پتا بھی نہیں, کچھ ہی نہیں پتا نا, گرم علاقوں میں تو یہ اب آیا ہے نا, اب آگے جا کے جب آپ کے ٹیمپریچر بڑھیں گے اور ریسرچ ہوگی, لائک اف یو آسک می ناؤ میں آپ کو کچھ نہیں کر سکتی, آپ مجھ سے جون میں پوچھیں گے, جولائی میں پوچھیں گے تو شاید میں کر سکوں, ابھی یہ مڈل ایسٹ کی گرمی کو برداشت کر رہا ہے, ایجپٹ کی گرمی کو بھی برداشت کر رہا ہے, وہاں بھی سروائیو کر رہا ہے, یہ دیکھا گیا ہے کہ اگر گرمی زیادہ بڑھتی ہے تو اس کا سروائیول ٹائم کم جاتا ہے, کتنی دیر سروائیو کرتا ہے دس ٹائم ولٹ ہے, بیکاز دنیا میں ابھی تک جو ہے وہ اسپرنگ اور ونٹر چل رہا ہے, تو یو ایکچولی ڈونٹ نو. اچھا سندھ حکومت کی ایک معروف اور مشہور شخصیت نے یہ کہا کہ ماسک پہننے کی بلا جواز کوئی ضرورت نہیں ہے, آپ کیا ریکمینڈ کریں گی؟ بالکل, دیکھیں ماسک اس وقت ڈاکٹرز کے لیے ہی نہیں ہے, تو اگر آپ 6 فٹ کا ڈسٹینس رکھتے ہیں تو آپ کو رسک کم ہے, ماسک صرف وہ لوگ پڑے جن کو علامتیں ہیں, سانس کی تکلیف ہے, کھانسی بلغم ہے یا بخار ہے, وہ لوگ ماسک پہنے, باقی ماسک آپ رکھیں گے تو ہیلتھ کیئر ورکر پہنے گا, اس وقت ہمارے پاس بہت زیادہ شارٹیج ہے ماسک کی, جی ہمیں ماسک اویلیبل ہی نہیں ہوتے, بیکاز جنرل پبلک نے ان کو اتنا مس یوز کیا ہے, اتنا ایکسپینسو ہو گئے وہ, ایون ہاسپٹلس کے لیے پروکیور کرنا اور پرچیز کرنا. اچھا سینیٹائزرز کی بھی شارٹیج ہے, سینیٹائزرز کے حوالے سے کیا کہیں گی؟
देखिए सैनिटाइजर भी इस वक्त हॉस्पिटल को ज्यादा जरूरत है। आप कोशिश करें कि आप अगर इस पे साबुन से हाथ धो सकते हैं, साबुन या पानी से, तो उससे भी ये वायरस का बर्डन कम हो जाएगा। ठीक है, बहुत शुक्रिया डॉक्टर शोभा लक्ष्मी, हमारे साथ इस वक्त लाइन पे मौजूद थी, इंचार्ज की डाउ यूनिवर्सिटी हेल्थ एंड साइंस की, और बहुत सारी एहतियाती तदाबीर बताई आप लोगों ने सुनी होगी, और इसमें पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, एहतियात इलाज से बेहतर है, लेकिन मैं फिर वही कहूँगा कि हर चीज कोरोना नहीं होती है। ठीक है, सीरियस मैटर है, जैसा वज़ीर आज़म ने कहा था कि घबराने की ज़रूरत नहीं है, तो जितना घबराया जा रहा है उतना नहीं घबराना चाहिए, लेकिन एहतियात, इसका हर किसी मतलब नहीं कि आप बे एहतियाती करें, आपने एहतियात ज़रूर करनी है। बहरहाल यहाँ वक्फा लूँगा, इसके बाद इसी पर दीगर स्टोरीज़ हैं कुछ शेयर करेंगे।